मसीह खुदावंद में एक बार फिर आप सबों की सलामती चाहती हूँ। मैं पास्टर शकीला फयाज, आपकी होस्ट, गुड शेपर्ड टेलीविजन पर वुमेन ऑफ फेथ प्रोग्राम के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो मेरा ईमान है कि खुदावंद ने आपको हमारी लास्ट एपिसोड्स से रिलेटेड आपको बड़ी बरकत दी होगी। आपने बहुत सारी गवाहियों के वसीला से बाबरकत और ब्लेस्ड खुदा की बेटियों की गवाहियों, उनके तजुर्बात और उनकी खिदमत और उनकी ज़िंदगी से मुतल्लिक बातें सुनकर आपको बरकत मिली होगी। और यकीनन आपके दिल के अंदर खुदा ने इस बात को डाला होगा कि आप भी गुड शेपर्ड टेलीविजन पर वुमेन ऑफ फेथ प्रोग्राम के अंदर आकर अपने खुदावंद की गवाही दे सकें। आमीन, हालेलुया। तो जैसा मैं हर प्रोग्राम के स्टार्ट में आपको ये कहती हूँ कि आपकी मर्जी के गेस्ट हम बुलाएंगे। आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आप हमें कॉल कर सकते हैं, जो आप चाहते हैं वो आपके लिए हम लेकर आएंगे। गुड शेपर्ड टेलीविजन पर वुमेन ऑफ फेथ प्रोग्राम के अंदर खुदावंद की ब्लेस्ड और बाबरकत बेटियों को, जो कि आपके लिए बाबरकत बन सके। आमीन, प्रेज गॉड। तो आज मैं आपके लिए जो गेस्ट लेकर आई हूँ, जो खुदा ने हमें आज खास मेहमान जो है वो हमारे प्रोग्राम के लिए हमें दिया है, वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है और खुदा की बड़ी बाबरकत और ब्लेस्ड खुदा की खादमा है। और वो इतनी ब्लेस्ड पर्सनैलिटी है कि खुदा ने ना सिर्फ उनके वसीला से रूहों को जीता है, बल्कि खुदा ने उनके घराने को भी बहुत बरकत दी है। आज हम उनके वसीला से खुदा का कलाम सीखेंगे, उनकी ज़िंदगी की बातों के बारे में जानेंगे कि वो कहाँ से कहाँ तक पहुँची हैं और कैसे खुदा ने उनको दर्जा ब दर्जा, लेवल बाय लेवल जो है वो खुदा ने उन्हें बढ़ाया है। आमीन, हालेलुया। तो आज की जो हमारी मेहमान है वो मैं आप सबके सामने आपका तारुफ करवाना चाहूंगी। तो पास्टर साहिबा, मैं आपको अपने इस प्रोग्राम वुमेन ऑफ फेथ में वेलकम कहती हूँ। थैंक यू। बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे इस इनविटेशन को एक्सेप्ट किया है और अपने कीमती वक्त में से थोड़ा सा वक्त आपने हमारे लिए निकाला है कि हम आपकी बाबरकत ज़िंदगी के बारे में जान सकें और हमारे नाजरीन जो इस वक्त हमें देख रहे हैं वो भी ये जान सकें कि आपको खुदा ने किस तौर से बढ़ाया है, किस तौर से आपने खुदावंद की खिदमत की है और कैसे खुदा ने आपके घराने को, आपके ख़ानदान को ब्लेस किया है। तो मैं चाहूँगी कि आप अपना थोड़ा सा हमें इंट्रोडक्शन कराइएगा और फिर हमारे नाज़रीन जो है वो हमें सुन सकेंगे कि हम आगे गुफ्तगू के ज़रिए से, खुदा के कलाम के ज़रिए से वो किस तरह से बरकत पा सकते हैं। जी। मैं खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में सलाम करती हूँ आप सबको, देखने वालों को, और खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ। तो साथ ही मैं बिशप साहब पलूस का शुक्र अदा करती हूँ और अपनी बेटी रानी शकीला का, कि जिन्होंने, और सारी टीम का, तो जिन्होंने ये वाजिब समझा कि हम यहाँ पर आकर और खुदावंद की गवाही को शेयर कर सकें। थैंक यू सो मच। तो पास्टर साहिबा, आप छोटी सी दुआ कीजिएगा ताकि हम फिर प्रोग्राम का बाकायदा तौर पर आगाज कर सकें। आइए हम दुआ मांगते हैं। हालेलुया, हालेलुया। आए हम सब अपनी आंखों को बंद करें। हालेलुया। खुदा बाप, खुदा बेटे, रूह कुद्दस, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं आए पाक खुदावंद के तूने आए पाक खुदावंद ने अपने लोगों को, अपने खादम आए पाक खुदा बिशप को ये फजल दिया है कि वो खुदावंद ये काम को लेकर आगे जाएं। खुदावंद इस खुदावंद यीशु प्यारे हम बरकत आई खुदावंद तेरे बेटी के लिए, बिशप के लिए चाहते हैं और अपनी बेटी शकीला के लिए मैं तेरी बरकत चाहती हूँ। और जो खुदावंद यीशु प्यारे ये काम को आगे लेकर जाने वाली है, और खुदावंद अपनी बेटी को बड़ी कुदरत और जलाल के साथ इस्तेमाल कर खुदावंद। आज की हमारी सारी गुफ्तगू जितनी भी हो खुदावंद, जितनी भी हमारी गवाही हो, वो सब खुदावंद तेरे जलाल के लिए हो खुदावंद, और लोग देखें और बरकत हासिल करें खुदावंद, क्योंकि तू हमारा जिंदा खुदावंद है। आए पाक खुदावंद यीशु प्यारे हम सब मिलकर जो तेरे कदमों पर आए हैं, आए पाक खुदा जो आगे बढ़ने वाले हैं,
आए पाक खुदावंद इसी तरह हम सब की रहनुमाई कार। आए खुदावंद सारा इज्जत और सारा जलाल हम तुझे देते हैं खुदावंद, तेरा पाक और मुकद्दस नाम लेकर ये दुआ मांगते हैं, आमीन आमीन। प्रेज गॉड, हालेलुया। तो पास्टर साहिबा, मैं अपने नाजरीन के लिए एक हवाला पढ़ना चाहूँगी कि खुदा ने हम जो उसकी बेटियां कहलाती हैं, जगह ब जगह अपनी बेटियों के लिए कलाम हमारे लिए भी जो है वो खुदा ने रखा है। और यही वजह है कि आज वुमेन ऑफ फेथ प्रोग्राम के अंदर बहुत सारी बाबरकत खुदा की बेटियां आती हैं और अपने यीशु के नाम की गवाही देती हैं। आमीन। तो तीतस की किताब है, नया नामा है और उसका दूसरा बाप है, यहाँ पे लिखा है, इसी तरह औरतों की वजह मुकद्दसों की सी हो, तोहमत लगाने वाली और ज्यादा मैं पीने में मुब्तला ना हो, बल्कि अच्छी बातें सिखाने वाली हो, ताकि जवान औरतों को सिखाएं कि अपने शौहरों को प्यार करें, बच्चों को प्यार करें, मुतक्की और पाक दामन और घर का कारोबार करने वाली और मेहरबान हो और अपने अपने शौहर के ताबे रहे, ताकि खुदा का कलाम बदनाम ना हो। आमीन, हालेलुया। तो खुदा ने हमें अपने कलाम मुकद्दस में से वो बातें सिखाई हैं पास्टर साहिबा, जिसके मुताबिक हमें जिंदगी को क्या करना है, बसर करना है। उसके कलाम के लिए मैं शुक्रगुजारी करती हूँ कि खुदा हमसे कलाम करता है। तो आज आप हमारे प्रोग्राम में आई हैं, तो मैं नाजरीन आपको ये बताना चाहूंगी, बड़ी खुशी की एक बात है कि जो मैं आज आपको यहाँ गुड शेपर्ड पर वुमेन ऑफ फेथ प्रोग्राम में दिखाई दे रही हूँ, तो मेरी खिदमत का आगाज कहाँ से हुआ, मैंने खुदावंद को कैसे कबूल किया, तो आज मेरे लिए ये बड़ी खुशकिस्मती की बात है कि मेरी रूहानी माँ जो है वो आप सबों के सामने मौजूद हैं। तो मैं जितना खुदा की खादमा को, पास्टर साहिबा को जितना मैं जानती हूँ, बड़े अरसे से आप खुदावंद की खिदमत गुजारी कर रही हैं। जैसे आपके चर्च हम जाते थे, मैंने खुदा के कलाम को कबूल किया, पास्टर साहब ने जब कलाम किया तो खुदा ने मेरे दिल को उभारा, मुझे खुदा के कलाम से चोट लगी और मैं बैप्टाइज हुई आप दोनों के हाथों से। और इसी तरह मैंने इस चीज़ को ऑब्जर्व किया है कि आपके वसीला से खुदा ने बहुत सारी रूहों को जो है वो जीता है। जब मेरी बुनियाद वहाँ से खुदा ने डाल दी तो फिर मैं इस तरह दर्जा बदर्जा खुदावंद में बढ़ती गई और आज मैं गुड शेपर्ड टेलीविजन पर वुमेन ऑफ फेथ प्रोग्राम में दुनिया के सामने अपने यीशु मसीह की गवाही दे रही हूँ। तो पास्टर साहिबा, आप मुझे बताएंगी कि इतने लंबे अरसे से, मतलब कितना अरसा आपको हो गया है कि आप खुदावंद की खिदमत किए जा रहे हैं और बहुत सारे घराने जो हैं वो आसमानी आपके वसीला से बन सके, तो कितना अरसा आपको जो है खिदमत गुजारी में हो चुका है? काइंडली आप बताइएगा हमारे नाजरीन को, सुनने वाली बेटियों को, बहनों को, ताकि वो भी जो हैं वो बरकत पा सकें। बेशक, आमीन। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ अपनी बेटी के लिए, शकीला के लिए, कि ये मेरी रूहानी बेटी है। आमीन। तो खुदावंद ने इसको बहुत बड़ी बरकत दी है, जैसे उसने बताया है कि इनके वसीला से ये यकीनन हकीकी बात है कि खुदावंद ने इसको बरकत दी कि मैं इनके घर में भी विजिट के लिए भी जाया करती थी और इसी तरह हम कलाम की गुफ्तगू में बढ़ते थे और एक दूसरे से सवाल जवाब भी हम किया करते थे। जी बिल्कुल ऐसे ही है। ऐसे हाँ है। जी। तो खुदावंद ने इसको बरकत दी है। इसी तरह खुदावंद का शुक्र है कि बहुत से रूहें हैं जिनको हम खुदावंद के पास लेकर आए हैं। तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि मेरी खिदमत को तकरीबन कि जब ये मेरा बेटा बड़ा था, पास्टर शहद को आप सब जानते हैं, तो उस वक्त से मैंने खुदावंद को कबूल किया है। तो हम एक जगह पे चर्च पे गए थे, कन्वेंशन थी, उधर से मैंने एक कलाम सुना था, पास्टर हीरारा तंजम आए थे, उन्होंने पैगाम दिया, तो उस कलाम की मेरे दिल में चोट लगी, तो मैंने वो खुदावंद का कलाम को कबूल कर लिया। और मैं थी और मेरी छोटी बहन नंदे थी, वो हम दोनों थे,
تو ہم گھر آ کر یہ کہہ رہے ہیں کہ کبھی وہ لڑکا دوبارہ ہمارے گھر میں پاسٹر آئے تو وہ بھی جوان ہی تھا، تقریباً 15-16 سال کا تھا، تو ہم اس سے یہ حیران تھے کہ اس نے کتنا پیارا میسج دیا ہے۔ تو کبھی وہ ہمارے گھر میں آئے تو ہمارے دل میں یہ بہت چاہ تھی، رات کو باتیں کرتے تھے، صبح کو باتیں کر رہے تھے، انہوں نے ہمارا دروازہ کھٹکھٹا دیا تو ہم دیکھ کر اس کو بہت زیادہ ہی خوش ہو گئے کہ وہ تو خادم ہمارے گھر میں ہی آ گئے ہیں۔ تو اتنی ہمارے دل میں بہت زیادہ خوشی تھی ہوگی کہ خداوند نے ہمارے گھر میں، ہمارے دل کی یہ چاہت تھی، جب ہم خداوند کے بھوکے پیاسے ہوتے ہیں تو یقیناً خداوند ہمارے دلوں کو جانتا ہے کہ یہ میرے بھوکے پیاسے ہیں، پھر خداوند ہمارے پاس اپنے خادموں کو بھیج دیتا ہے۔ اسی طرح کے ساتھ پھر ہم نے ان سے خداوند کا کلام سنا، وہ خادم ویسے برکت تھے اور قدس سے معمور تھے۔ اسی طرح وہ دوسرے پاسٹر کو، وہ جو بڑے پاسٹر تھے وہ ساتھ منگل داس سے، اور پاسٹر اپنا پاسٹر لیاس پروفیسر تھا، اپنا پاسٹر لیاس تھے، اور خداوند نے ان کو بھی بہت زیادہ برکت دی تھی۔ یعنی آپ نے جوانی کے دنوں سے ہی خداوند کو قبول کیا ہے، اور آپ کو اگر جس وقت سے میں جانتی ہوں 30-35 سال آپ کو آئی تھنک ہو گئے ہیں خدا کی خدمت کرتے ہوئے، جی اتنا عرصہ آپ کو گزر چکا ہے۔ جی بالکل، تو خداوند نے آپ کے وسیلہ سے اس عرصے میں بہت ساری روحوں کو جیتا، اور آپ نے اس خادم کے میسج کے وسیلہ سے برکت پائی۔ ہاں جی، وہ خادم جو تھے وہ ہمارے گھر میں آئے، تو جب بھی وہ ہمارے گھر میں آئے تو میرا دل اتنا زیادہ خوش ہوا کہ میری خوشی کی انتہا ہی نہیں رہی۔ پریز تو گاڈ، میں نے آمین۔ جلدی سے اپنی شادی کے بستر نکال کے، اور میں نے اس وقت بارسین تھے، اور چارپائی پر وہ بستر، اپنی شادی کی چادر، مطلب آپ شروع سے ہی خدا کے خادموں کی خدمت کرتی رہی ہاں جی، میں شروع سے خداوند کا، وہ پھر وہ آئے تھے، انہوں نے پھر خداوند کا کلام سنایا۔ جب وہ نبوت کر رہے تھے تو کیا ہوا کہ نبوت ہو رہی تھی یہ کہ میں اس گھر میں ہمیشہ بولتا رہوں گا۔ پریز گاڈ، آمین، ہاللویا۔ میں اپنے بیٹے کی طرف دے رہی ہوں، شاید کی طرف، جو پاسٹر ہیں ابھی، تو وہ چھوٹا تھا، اور اپنی طرف دیتی ہوں، کبھی ہم بھی جوان ہیں۔ خداوند تو نے ہمیں اتنی زیادہ برکت دے دی ہے، پریز گاڈ، کیونکہ آپ پاسٹر صاحبہ خداوند کے ساتھ وفادار تھی۔ جیسے میں ابھی خدمت کو اتنا نہیں جانتی تھی، اور دعا تک نہیں کرنا آتی تھی، اور آپ کے پاس ہم جو بھی پرابلم ہوتی تھی ہم جاتے تھے، آپ ہمارے لیے دعا کرتے، ایسے ہی مطلب آپ کے اتنے عرصے میں میرا ایمان ہے کہ اگر آج آپ کی اس محنت سے میں یہاں پر موجود ہوں تو بہت ساری اور زندگیاں بھی خداوند کا کلام بیان کر رہی ہوں گی، کچھ لیڈ کر رہی ہوں گی، کوئی پرستش کر رہی ہوں گی، اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے آپ کے گھرانے کو دیکھ کر کہ آپ نے اس قدر محنت کی ہے، بابرکت خاندان ہے، پاسٹر صاحب بھی بلیسڈ ہے۔ تو بہت شکریہ، آپ نے یہ ہمیں بہت ہی خوبصورت باتوں سے ہمیں نوازا ہے۔ تو اب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی پاسٹر صاحبہ کہ ایک اور بات میرے دل میں آ رہی ہے کہ آپ کو اتنا عرصہ گزر گیا خدا کی خدمت کرتے ہوئے، تو ایسا ہے کہ کیا آپ ہمارے ناظرین کو بھی بتائیں، کیونکہ بہت ساری زندگیاں جو وہ شارٹ کٹ چاہتی ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ ہم ابھی نیچے فرش پہ کھڑے ہیں، ہم عرش پہ پہنچ جائیں، ہم کچھ بھی نہ ہوتے ہوئے بھی بہت کچھ بن جانا چاہتے ہیں۔ تو آپ ہمیں یہ بتائیں ہمارے ناظرین کو کہ کیا آپ نے سٹارٹ میں ہی ایز اے پاسٹر خدا کی خدمت کی ہے، یا کہ خدا نے آپ کو درجہ بدرجہ لیول وائز بڑھایا ہے؟ پہلے آپ کی خدمت کیا تھی، اس کے بعد آپ کو خدا نے کیا بنایا، اس کے بعد آپ کو خدا نے کیسے بلیس کیا، اور آج آپ جو ہیں وہ پاسٹر؟ ہاں جی، جب بھی وہ پاسٹر ہمارے گھر میں جو میں بتا رہی تھی، تو اسی طرح کہ وہ خادموں نے، خداوند کے جو خادم تھے انہوں نے یہ نبوت کی کہ خداوند یہاں پر کہتا ہے کہ میں ہمیشہ اس گھر میں بولتا رہوں گا، اور وہ جو میں نے اپنے شادی کے بستر بچھائے تھے اس سے وہ بہت زیادہ خوش ہوئے تھے۔ وہ کہنے لگے کہ یہاں پر یہ نہیں بیڈ شیٹیں جب بچھتی ہیں وہاں پر بداری آ جاتی ہے۔ یقیناً نہیں کہ وہاں پر بہت بڑی بداری آ گئی، اور زیادہ لوگ جو ساتھ ساتھ گاؤں کے تھے وہ بھی ہمارے پاس آنا شروع ہو گئے، خداوند نے ان کو بھی
अपना बहुत ज्यादा बरकत दी। वो भी लोग खुदावंद के पास आए और उन्होंने तौबा की और बहुत उसमें लिए और खुदावंद ने उनको भी ब्लेस किया। फिर मैं खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ कि जो खुदावंद के खादमों ने नबूवत मेरे घर में की थी वो आज नबूवत आप लोगों के सामने है, उनके देखने वाले भी देखते भी हैं और आप भी जानती है शकीला बेटी भी कि कैसे खुदावंद ने मेरे बेटों को बरकत दी है और खुदावंद का मैं शुक्र अदा करती हूँ। उस वक्त मेरा एक बेटा था जब खुदावंद ने कलाम किया, फिर उसके बाद खुदावंद ने मुझे 4 बेटे दिए हैं और 3 बेटियां दी हैं। 3 मेरी बेटियां खादमा हैं और मेरे बेटे खादम हैं। इससे बढ़कर खुदावंद का मैं शुक्र अदा सबसे करती हूँ कि जो मेरा पोता है वो भी पास्टर है। आमीन, हालेलुया। और आपकी मेहनत के वसीला से, मतलब आपने पहले एज ए जस्ट अपनी कलीसिया के अंदर दुआओं और रोज़ों से अपनी खिदमत का आगाज़ किया, उसके बाद खुदा ने आपको जो है पास्टर साहब के साथ एज ए बुआ जी खिदमत का जो है फजल बख्शा और फिर आप अपनी कलीसिया की आप पासबानी कर रही हैं, एज ए पास्टर आप खुदा का काम कर रही हैं। बहुत सारी बहनें जो है आपके वसीला से बरकत पाती हैं। प्रेज गॉड। और आपके खानदान को जब मैंने देखा, आज आपका बड़ा बेटा पास्टर शाहिद जो खुदा का बहुत ही बाबरकत खादम है और फिर पास्टर फिलिप हैं और भी खुदा के काम को आपके बेटे शमौन बेटा है करते हैं और आपकी बेटियां भी करती हैं। ये आपकी मेहनत है और ये आपकी बरकत है। और आप हमारे नाजरीन को आज ये बताएं कि आपने एज ए पास्टर होने के नाते से पास्टर जी के साथ जब आप खिदमत के लिए जाती थी तो अपने घराने के साथ, अपनी कलीसिया के साथ आपको क्या क्या मुश्किलात पेश आती थी? हमारे नाज़रीन को बताएं कि आपने कैसे इन जिम्मेदारियों को निभाया कि आज आपका बेटा पास्टर है, आपका छोटा बेटा पास्टर है, आपकी बेटियां जो है वो खादमाएं हैं, आपको खुदा ने दर्जा बदर्जा बढ़ाया है। पहले एक चर्च था, अब आपके 3 चर्चेस हैं। तो हमारे नाजरीन को आप बताएं कि आपने अपनी खिदमत के साथ, अपनी कलीसिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ अपने बच्चों की तरबियत कैसे की, कैसे अपने खानदान को संभाला, आपने किन किन मुश्किलात का आपको सामना हुआ? आप जिंदगियों को बताएं ताकि वो भी जी। शुरू से जब खुदावंद का बयान कर रही थी अपने बेटों के मतलब जी, और हम दोनों खिदमत में हैं। आमीन। तो खुदावंद का शुक्र है कि शुरू से जब से हमने खुदावंद को कबूल किया है, हमने किसी मुश्किल में, किसी परेशानी में आकर नहीं खुदावंद को जिंदगी दी, लेकिन खुशी से खुदावंद को जिंदगी दी है। सबसे ये मेरे लिए बहुत फख्र की बात है। कई लोग मुश्किलों में पड़ जाते हैं, मुसीबतों में पड़ जाते हैं, तो फिर वो अपनी जिंदगी कहते हैं कि खुदावंद हमें शिफा दे कि हम तुझे अपनी जिंदगी दे देंगे। फिर उन्हें याद आता है कि हम खुदा को याद करें ताकि खुदा हमें रिहाई दे और फिर हम खुदा को। तो मैं खुदावंद का शुक्र करती हूँ, हम दोनों ने, अपना मेरे शोहर ने और मैंने, पास्टर साहब ने खुदावंद को कबूल खुशी से किया है। पास्टर बूटा साहब, हाँ जी, पास्टर बूटा साहब ने। तो इसी तरह के साथ तो मैं खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ कि मैंने शुरू से थोड़ी सी, जब से कि आपने पूछा है कि कैसे कैसे आपको मुश्किलात या अपने बच्चों को, क्या आपने कलीसिया को और खानदान को कैसे आपने मैनेज किया? क्योंकि तो मैंने सबसे पहले कि खुदावंद में जब कबूल किया खुदावंद को, उस वक्त मैंने क्या किया, रोज़ा रखा 3 दिन का और खुदावंद ने मुझे ये बरकत दी। तो मैंने फिर जो मेरे अम्मी थे, मेरी सास थे और छोटी मेरी नंदे थी, वो भी बहुत ज्यादा खुदावंद को प्यार करने वाले थे। प्रेज़ गॉड, आमीन। तो मैंने रोजा रखा तो मुझे खुदावंद ने ये खिदमत के लिए बुलाया। आमीन, हालेलुया। तो ये मेरी बुलाहट जो है खिदमत की, ये खुदावंद ने मुझे दी है। मुझे नहीं पता था कि मैं खादमा हूँ या मैं खुदावंद की गवाही दूंगी, लेकिन मेरी जिंदगी में ये था कि मैं क्या करूं कि मैं अपने खुदावंद को अपनी जिंदगी में रखूं। एक औरत होने के नाते से मतलब आपको मुश्किलात क्या पेश आई कि खानदान को भी आपने संभाला, आज वो खादम बने हैं खुदा के, बाबरकत उसकी गवाही। इसके साथ साथ मैं ये चाहती हूँ कि जब से खुदावंद ने मुझे खिदमत दी है ना, तो जो मेरी अम्मी थी, सास मेरी अम्मी,
کہ وہ میرے ساتھ متفق تھے. زبردست. تو وہ مجھے جیسے میں بتا رہی ہوں میں نے روزے میں ٹھہری تو خداوند نے مجھے بتایا کہ فلاں جگہ پہ آپ نے جانا ہے خدمت کے لیے. تو میں بہت زیادہ ڈرتی تھی. میں نے کہا میں اماں کو بتاؤں گی تو وہ کیا کہیں گی کہ آپ جوان ہیں, آپ نے کہاں جانا ہے. جی بالکل ایسا میں ڈرتی نہیں بتا رہی تھی نا. ہاں جی ایسا ہے کہ خدا کی خادماؤں کو بیٹیوں کو یہ مشکلات آتی ہے, گھر والے اجازت نہیں دیتے. ہاں میں کہ یہ کہیں گے کہ یہ آپ کی ہماری بہو ہے, بالکل, کہ یہ کسی کے گھر میں جائے گی. جی بالکل. جیسے میں آپ کو جانتی ہوں, خدا نے شروع سے آپ کے چہرے پر اپنے نور کو رکھا. اس وقت بھی آپ بہت خوبصورت دکھائی دیتی تھی, آج بھی خدا کا جلال ہے آپ کے چہرے پر, تو یہ اس کا فضل ہے. تو وہ ڈرتی ہوں گی کہ میری بہو ہے, جوان ہے, اکیلی جائے گی. تو یہ مشکلات جو ہیں آپ کو فیس کرنی پڑی کہ لوگ جو ہیں اچھی نظر سے نہیں دیکھتے. تو آپ کو مطلب آنے جانے میں پرابلم آئی. میں نے پھر اماں کو بتا دیا. میں نے کہا کہ مجھے اماں جی اسی طرح خداوند نے بتایا ہے کہ فلاں جگہ پہ جانا ہے آپ نے کلام کے لیے. پریز گاڈ. تو اماں نے بہت خوشی سے قبول کر لی یہ بات, ایکسپٹ کر لیا. اجازت میں ڈرتی تھی یہ مجھے اجازت کبھی نہیں دیں گے. اچھا اجازت مل گئی پھر. ہاں تو میں نے کہا کہ پھر امی نے کہا کہ یہ چھوٹا جو میرا دیور تھا وہ 10-15 سال کا تھا, تو امی نے کہا کہ اس کو ساتھ لے جاؤ. چلے خدا نے, تو میرا دل بہت ہی خوش ہو گیا. آمین. یہ میرا اسی طرح خدمت کا آغاز شروع ہوا ہے. تو میں نے خداوند اسی طرح خدمت لی. اور باقی جو میں کام کرتی تھی گھر کا, اور باہر وزٹ کے لیے جاتی تھی, خدمت کے لیے جاتی تھی, اپنے شوہر کے ساتھ جاتی تھی, کبھی کبھی میں اکیلی بھی جاتی ہوں. تو پاسٹر صاحب کے ساتھ بھی جاتی ہوں, کبھی پاسٹر شاہد کے ساتھ بھی جاتی ہوں. اسی طرح کے ساتھ پھر میں جب چھوٹے بچے تھے, یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ہمارا شروع سے یہ تھا کہ ہم کیا کریں کہ ہم دعا میں ٹھہرتے تھے 9 بجے سے 11 بجے تک, اور بچے اسکول جاتے تھے, ہم دونوں ہوتے تھے پاسٹر اور میں. ہم دعا میں ٹھہرتے, اس کے بعد پھر 11 بجے کے بعد ہم کھانا بناتے. جب بچے اسکول سے آتے وہ کھانا کھاتے, اس کے بعد وہ اپنی لکھائی اور پڑھائی کا کام کرتے شروع کر دیتے تھے. مطلب آپ دونوں میاں بیوی نے اپنے خاندان کو جو ہے وہ مل کے ان کی پرورش کی ہے. کیونکہ میں آپ کو ایک حوالہ کوٹ کرنا چاہوں گی, کیونکہ خداوند کے کلام کے اندر یہ بات لکھی ہے. تو ناظرین, خدا کے کلام کے اندر پہلا تموتیس جو ہے اس کے پہلے چیپٹر کے اندر 8ویں آیت کے اندر لکھا ہے, اگر کوئی اپنوں اور خاص کر اپنے گھرانے کی خبرگیری نہ کرے تو ایمان کا منکر اور بے ایمان سے بدتر ہے. پریز گاڈ. بے شک خدمت ہماری ہمیشہ گھر سے سٹارٹ ہوتی ہے. تو جب ہم گھر کے لوگوں کے ساتھ, ہمارے گھرانے ہمارے ساتھ متفق ہوتے ہیں خدمت میں, ہم اپنے خاندان کو بھی تعلیم دیتے ہیں, ہم اپنے بچوں کو بھی خدا کی تعلیم دیتے ہیں, اپنے خاندان کا بخوبی بندوبست کرنا ہم نہیں جانتے, تو کلام کہتا ہے کہ ہم ایمان کے منکر ہیں اور بے ایمان سے بدتر ہماری حالت ہے. تو سب سے پہلے ہمیں اپنے گھرانے کی خبرگیری کرنا ضروری ہے. ہمیں اپنے بیٹوں کو تعلیم دینا ضروری ہے, ہمیں اپنی بیٹیوں کو خدا کا کلام سکھانا بے حد ضروری ہے. جیسا کہ پاسٹر صاحبہ نے ہمیں بتایا ہے کہ انہوں نے اپنے شوہر کے ساتھ مل کر اپنے گھر کے کاموں کو بھی کیا ہے, اپنے بچوں کی پرورش بھی کی ہے, اور پاسٹر صاحبہ نے بتایا کہ دعا اور روزہ جو ہے وہ ان کی زندگی سے کبھی بھی الگ نہیں ہوا تھا. میں اس بات کی گواہ ہوں کہ میرا چھوٹا بیٹا خدا نے جب مجھے دیا تو اسے کوئی بھی جب پرابلم ہوتی تھی تو میں پاسٹر صاحبہ کے پاس لے کر جاتی تھی, اور اس وقت میں نہیں جانتی تھی خدمت کے بارے میں, تو میں یہ سن کر حیران ہوتی تھی پاسٹر صاحبہ آپ کے بارے میں کہ آپ نے کبھی 3 دن کا روزہ رکھا ہوا ہوتا تھا, کبھی 7 دن کا. اور مجھے جب پاسٹر شاہد یا بچے بتاتے تھے تو میں حیران ہوتی تھی کہ میں مطلب 2 گھنٹے کچھ نہ کھاؤں تو مجھ سے یہ چیز نہیں برداشت ہوتی, لیکن آپ 3 دن کا روزہ آپ رکھتی تھی, اور جب بھی پھر آپ نے دعا کی ہے زندگیوں نے برکت پائی, اور میرا بیٹا بھی اسی وقت شفا پا جاتا تھا. آمین ہاللویا. تو خدا کا روح جو ہے وہ ہمیں تقویت بخشتا ہے. اس وقت میں بھی ایسی عام زندگی گزارنے والی تھی, لیکن خدا نے
अपना फजल मुझ पर जारी किया कि मैं आपके सामने जो है गुड शेपर्ड टेलीविजन पर ये खुदा का कलाम लेकर आई हूँ, खुदा की बेटियों को लेकर आते हैं कि आप जो हैं ज्यादा बरकत पा सके। तो पास्टर साहिबा, आप मुझे बताएंगी कि प्रॉपर तौर पर कि आपने शादी से पहले खुदा उनको कबूल किया या के बाद में? शादी के पहले जब मैं छोटी थी तो मेरी जिंदगी में यीशु मसीह की मोहब्बत थी, इसलिए कि जो मेरे अब्बू जी थे कि वो रूहानी थे, वो चर्च के एल्डर भी थे, और वो सुबह उठते और सुबह ज़बूर गाते और खुदावन का कलाम पढ़ते और हमें भी सुनाते। मैंने बचपन से ही खुदावन की इस मोहब्बत को ले लिया था और अपने माँ बाप की तरबियत को हासिल किया है कि हमारे घर में ये था कि सुबह उठें और सुबह ज़बूर गाएं। कई लोग उठते हैं सुबह, वो गाने लगा लेते हैं। जी बिल्कुल ऐसा है, आज भी नाज़रीन हमारे मसीही घरानों का ये हाल है। लेकिन फिर जो आवाज़ें आपके घरों के अंदर गूंजती हैं, फिर वही तासीरें आती हैं। अगर गाने लगाते हैं तो फिर अबलीसी तासीरें आती है, अगर गीत लगाते हैं, कलाम पढ़ते हैं, दुआएं करते हैं तो फिर बरकत आती है। आमीन। तो पास्टर साहिबा, आप ये बता रही थी कि मतलब आप खुदावन से मोहब्बत शादी से पहले ही आपके दिल के अंदर थी, खुदा के रूह ने आपको। फिर मैं जब स्कूल भी पढ़ती थी तो फिर मैं बाद में छोटे छोटे बच्चों को साथ लेकर उसको संडे स्कूल कराया करती थी। जबरदस्त, ये मेरे दिल में शौक था। आपकी खिदमत संडे स्कूल से स्टार्ट हुई? हाँ जी जी। तो मैंने उनको गीत सिखाने, छोटी छोटी जीवन गाड़ी है जो हाथ में नहीं आती, इसी तरह के। और तो मेरे जिंदगी में बहुत ज्यादा खुदा उनकी मोहब्बत थी। तो मैं जब भी यीशु मसीह की तस्वीरें देखती थी, लेकिन वो हम यीशु मसीह की तो नहीं कहते, लेकिन फिर भी मैं ये कहती थी कि जो मेरा चेहरा है, मैं यीशु मसीह के साथ मिलती जुलती हूँ, तो वो यीशु मसीह वो मेरा है। बिल्कुल, उसकी जो सीरत है ना, वो हमारी जिंदगी में है। आमीन, प्रेज गॉड। क्योंकि उसने अपनी सूरत पर हमें बनाया है। तो सूरत मतलब शक्ल सूरत नहीं, उसकी सीरत, उसका करैक्टर, उसकी बरकत, उसकी ब्लेसिंग्स हमारी लाइफ के अंदर है। आमीन, प्रेज गॉड। बहुत अच्छा लगा मुझे आपसे ये बातें करके, बहुत मुझे खुशी हुई है। तो आप अब मुझे बताएंगी अपनी आप क्या पैगाम देना चाहेंगी हमारे नाजरीन को, कि आप क्या उनको एक लेसन देना चाहेंगी कि आज आपके वसीला से नाजरीन कलाम को सुन सके, और इस पैगाम को, अपने ख्याल को आप कैसे नाजरीन के साथ शेयर करेंगी कि आज जाते जाते आप कौन सा? मैं तो ये कहूंगी कि जो माएँ हैं उनका ये फर्ज है कि अपने बच्चों को अपने साथ लें, सुबह और शाम और दोपहर को क्या करें, उनके साथ मिलकर दुआ में बैठा करें। प्रेज गॉड, हालेलुया। जब खुदाम के कलाम में लिखा है कि जब हम सीखते हैं, जब हम खुदावंद को कबूल करते हैं, तो हमारी हज़ारें नस्लें जो हैं वो बरकत पाती हैं। जो अगर नहीं खुदावंद को जो कबूल करते, वो ठकरा देते हैं कि ऐसी औरतें हैं, कैसी माएँ हैं, चलो देख लेंगे, हम बच्चों की शादी कर लें फिर देख लेंगे, बच्चे बड़े हो जाएं फिर देख लेंगे। जी बिल्कुल। हाँ जी, ऐसे नहीं। बिल्कुल। मैंने जवानी के यहाँ में खुदावंद यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में रखा है, प्रेज गॉड। और मेरे बच्चे भी थे, छोटे भी थे और साथ साथ बड़े भी हुए हैं, वो पढ़े लिखे भी हैं। मैं उनको स्कूल भी भेजती थी, प्रेज गॉड, और उनके लिए खाना भी बनाती थी। फिर भी मैं खुदावंद की खिदमत में जरूरी बैठती थी और बाहर भी मैं जाती थी, क्योंकि मैं शुरू से लेकर मेरे पास मुझे खुदावंद ने एक रोया दी है। जब भी मुझे रोया आती तो खुदावंद मुझे बुलाता, तो फिर मैं विजिट के लिए भी जाती थी। प्रेज गॉड। इसी तरह के साथ को मैं ये चाहती हूँ कि आप लोग क्या इसी तरह कि जैसे हमने अपना बेटी ने ये बहनों का जो सिखाने के लिए किया है कि सब बहनें सीखें और बरकत हासिल करें, और हम एक दूसरे की गवाहियों से बरकत हासिल कर सकते हैं। जिस तरह मैंने अपने बच्चों को सिखाया है, इसी तरह मैं भी चाहती हूँ कि दूसरी औरतें, दूसरी बहनें भी ये सीखें और अपने बच्चों को भी सिखाएं। बिल्कुल ऐसा है कि ये शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि दिन और रात तेरा इसी पर ध्यान हो।
تو اپنے ذہن نشین کر، پھر اپنی اولاد کے ذہن نشین کرنا۔ بالکل ایسے تو ہی۔ پھر خداوند کہتا ہے میں تمہیں خوب ہی کامیاب کروں گا، اور جہاں جہاں تو جائے گا میں تیرے ساتھ ساتھ رہوں گا۔ رہوں گا۔ میں خداوند کا آمین۔ شکر کرتی ہوں آج تک ہمارے ساتھ ہے۔ آمین، پریز گاڈ، ہاللیلویہ۔ پاسٹر صاحبہ مجھے بہت ہی خوبصورت آپ کا پیغام لگا ہے۔ بے شک ناظرین، ہمیں اپنے بچوں کی تربیت جو ہے خدا کے کلام کے مطابق کرنی چاہیے، کیونکہ آپ نے خدا کے کلام میں سے پڑھا ہے اور بہت ساری زندگیاں پڑھ رہی ہوں گی اور جانتی بھی ہوں گی کہ صدرک، مسک، ابد نجو اور دانیل نبی کی زندگی کے بارے میں آپ دیکھیں کہ وہ اسیر کر کے لے کر آئے گئے تھے بابل کے اندر، اور وہاں پر ان کو کیسا ماحول ملا، ان کی کیسا ان کو انوائرمنٹ ملا کہ وہ ایک کہہ لیں کہ میں پینے والا، ایک کہہ لیں کہ شراب وہاں پر چلتی تھی، اور ہر برا کام جو تھا وہ اس علاقہ کے اندر ہوتا تھا، بابل کے اندر، اور ہر قسم کی بت پرستی وہاں پر ہوتی تھی، اور یہ چاروں اسیر کر کے وہاں سے یہودا کے علاقے سے ان کو بابل میں لایا گیا، لیکن انہوں نے کبھی بھی، ان کے نام چینج کر دیے گئے، ان کا ماحول چینج ہو گیا، ان کی ہر چیز جو ہے بدل گئی تھی، لیکن اگر نہیں بدلا تو ان چاروں کا خدا نہیں بدلا۔ آمین، پریز گاڈ۔ اس کی کیا وجہ تھی؟ اس کی وجہ یہی تھی کہ ان کے گھرانوں نے ان کی تعلیم جو تھی وہ خدا کے کلام کے مطابق کی تھی، ان کی تربیت خدا کے کلام کے مطابق کی تھی، ان کی جو بیس تھی وہ اپنے خدا کو جاننے کے تعلق سے تھی، اور ان کی بیس جو تھی، ان کی بنیادی تعلیم جو تھی وہ گھر سے شروع ہوئی تھی، ان کے پیرنٹس نے ان کو سکھایا ہوگا، اور وہ اتنے گندے ماحول میں رہنے کے باوجود بھی وہ اپنے خدا کو نہیں بھولے، اور خدا نے پھر ان کے وسیلہ سے اس دور کے بادشاہ کو، اس کی رعا کو، اس کی سلطنت کو ہی بدل دیا تھا، اور ان کے کردار کی وجہ سے کیا ہوا کہ وہاں پر یہ نعرہ گونجنے لگا کہ دانیل تو اور تیرا خدا کیا ہے؟ مبارک ہے، اور اسرائیل کے اندر ایسا خدا ہم نے کہیں نہیں دیکھا ہے۔ آمین، ہاللیلویہ، پریز گاڈ۔ یہ اس لیے ہوا کہ خدا کی بیٹی اور جتنی بھی آپ سن رہی ہیں کہ انہوں نے گھر سے تعلیم پائی، ان کی بنیاد پختہ ہوئی، جیسا پاسٹر صاحبہ نے بتایا کہ انہوں نے اپنے بیٹوں کو سکھایا، اپنی بیٹیوں کو سکھایا، اور آج ان کے بچے جو ہیں چھوٹے لیول سے لے کر بڑے لیول تک خداوند کی خدمت گزاری کر رہے ہیں اور خدا کے نام کو جلال دے رہے ہیں، اور یہ بڑی بابرکت باتیں ہیں اور بہت ہی بلیسڈ خاندان ہے، اور خداوند نے اپنی خادمہ کو بڑی برکت دی ہے، اور آگے بھی ہماری دعا ہے خدا آپ کو لمبی زندگی دے، خدا آپ کی اور زیادہ برکات کو بڑھائے، ملٹی پلائی بلیسنگ دے، اور آپ ملین بلین روحوں کو جو ہے وہ جیتتی چلی جائے۔ تو پاسٹر صاحبہ بہت شکریہ کہ آج آپ نے کلام کو ہمارے ساتھ شیئر کیا۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے، خداوند آپ کو بہت زیادہ ترقی دے، آپ کے گھرانے کو بھی۔ تو خدا کے نام کو آج جو آپ کی گواہی اور آپ کی باتوں کے وسیلے سے برکت ملی ہے۔ تو ناظرین، آج جبکہ آپ نے خدا کی خادمہ سے، خدا کی بیٹی سے، ان کی زندگی کے بارے میں کلام کو سیکھا، اور آپ نے سنا کہ انہوں نے کیسے اپنے خاندان کی پرورش کی، اپنے بچوں کو کس طرح سے انہوں نے تعلیم دی، ان کے شوہر نے، پاسٹر بوٹا صاحب نے کیسے اپنے جیون ساتھی کا ساتھ دیا، تو آپ بھی اپنے جیون ساتھی کا خدمت میں ساتھ دیں، اور بالکل بھی خدا کی خدمت کے دوران جو ہے وہ اس طور سے کبھی بھی رکاوٹ نہ ڈالیں۔ میں بھی آپ کے وسیلہ سے بہت ساری زندگیاں جو ہیں وہ خدا کے کلام کے وسیلہ سے آسمانی بن سکتی ہیں۔ تو پاسٹر صاحبہ، میں آپ کی بڑی شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے وقت نکالا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ تو خداوند آپ کو اور زیادہ خوش ہوا ہے کہ آپ کو دیکھ کر تھینک کہ یو۔ یہ میری بیٹی کو خداوند نے یہاں پر بلند کیا ہے اور برکت دی ہے۔ یہ ہمارے ہاتھوں کے پودے ہیں،
आमीन। जो खुदावंद लेकर आसमान पर जा रहा है बिल्कुल। और खुदावंद बुलंदियों पर आपको थैंक ले यू जी, जाए। बहुत Thank you, शुक्रिया। खुदावंद आपको बरकत आपको खुदा और ज्यादा मल्टीप्लाई ब्लेसिंग्स दे, खुदा आपकी बरकत को बढ़ाए, आपको उम्र की दराजी दे, आपका साया आपके खानदान पर हमेशा आपके हस्बैंड का कायम रहे। और जैसे आप अपने बच्चों के बच्चे देख रही हैं, आप शुक्रगुजारी हम करते हैं कि खुदावंद में आप बिल्कुल तंदुरुस्त हैं। आमीन, आमीन। प्रेज गॉड। तो नाजरीन, आपने सुना कि खुदा की बेटी ने कैसे अपनी जिंदगी के बारे में बताया है। तो मेरा ईमान है कि आज के प्रोग्राम के वसीला से आपको बरकत मिली होगी। तो मैं आपकी होस्ट पास्टर शकीला फयाज आपसे इजाजत चाहूंगी और नेक्स्ट एपिसोड के अंदर आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए मेहमान के साथ और उनकी जिंदगी की नई बातों के साथ, नए तजुर्बात के साथ। तो मैं आपसे इजाजत चाहती हूँ। गॉड ब्लेस यू, गुड शेपर्ड टेलीविजन। गॉड ब्लेस यू ऑल।